वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करेंगे। वजीर आजम ने बारिशों और सैलाब मुतासरीन की माली मुआवनत की हिदायत जारी करते हुए इमदादी कार्रवाइयाँ तेज करने का हुक्म दिया। मुल्क में हालिया मानसून बारिशों और उनके होने वाले नुकसान के हवाले से इजलास में वजीर आजम शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत, जिसमें उन्होंने मुतासरा खानदानों की माली मुआवनत की हिदायत करते हुए कहा कि जहाँ तमाम अफराद के खानदान की माली मुआवनत की जाए। उन्होंने हिदायत की कि सैलाब और बारिशों में मुकम्मल या जुज़वी तबाह होने वाले घरों के मालिकान को माली मुआवनत की जाए। वज़ीर आज़म ने सैलाब से मुतासरा इलाकों में बिजली की तरसील के निज़ाम, सड़कों की बहाली की हिदायत की। उन्होंने मुतल्लिका विफाकी वज़रा और सेक्रेटरीज को मुतासरा इलाकों में जाकर बारिश से होने वाले नुकसान का जायज़ा लेने और बहाली का काम शुरू करने की हिदायत की है। वज़ीर आज़म ने मुतासरा इलाकों में इमदादी कार्रवाइयाँ तेज़ करने की हिदायत की। शहबाज शरीफ ने कहा कि जिन मुतासरा इलाकों में रसाई न होने के बायस इमदाद नहीं पहुँच सकती, वहाँ अशिया खुरूनोश पहुँचाया जाए। वज़ीर आज़म ने आइंदा बारिशों में NDMA और सूबाई डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटीज़ की इमदादी कार्रवाइयों की तैयार रहने की हिदायत की। आसिफ अली जरदारी से मलेशिया के वज़ीर दाखिला सैफुद्दीन बिन इस्माइल की ऐवान सदर में मुलाकात। सदर मुमलिकत का कानून नाफिज करने वाले इदारों, सिक्योरिटी के शोबों में पाकिस्तान मलेशिया ताउन मजबूत बनाने पर जोर। इंसदाद दहशतगर्दी मनीशात की रोकथाम के लिए ताउन बढ़ाने पर इतफाक। सदर मुमलिकत ने पाकिस्तान मलेशिया के बरादराना ताल्लुकात को सराहा। मुतालिका इदारों के दरमियान राब्तों को और शहरियों को मज़ीद सहूलत देने की बात की। सदर मुमलिकत ने दाखिली सलामती अदालती उमूर के पेशरफ्त को सराहा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मलेशियन हमअंसब अनवार इब्राहिम से टेलीफोनिक रब्ता किया, जिस दौरान इलाकाई अमन खलीज की सूरत हाल और पाक मलेशिया ताल्लुकात पर गुफ्तगू की। मलेशियन वज़ीर आज़म ने खित्ते में अमन की कोशिशों को सराहा और मलेशियन वज़ीर आज़म की खैरियत भी दरियाफ़्त की गई और जल्द सेहतियाबी के लिए ख्वाहिशात का इजहार किया। दोनों रहनुमाओं ने दो तरफ़ा ताउन पर इत्मीनान का इजहार किया और बातचीत पर बाहमी सरमायाकारी के राब्तों को फ़रोग़ देने पर इतफ़ाक़ किया। गुफ्तगू में सूरत हाल खुसूसन खलीज की ज़ेर बहस आई। मलेशियन वज़ीर आज़म ने इलाकाई अमन के लिए पाकिस्तान की कोशिश को सराहा। फ़ील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के काबिल तहसीन कोशिशों को पर और रहनुमाई पर इज़हार तशक्कुर किया। वज़ीर आज़म ने इलाकाई अमन के लिए पाकिस्तान की हिमायत पर मलेशियन हमअंसब का शुक्रिया अदा किया। मलेशिया के वज़ीर दाखिला सैफुद्दीन बिन इस्माइल की वज़ारत दाखिला आमद। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नक़वी से मुलाकात। पाकिस्तान मलेशिया के वज़राए दाखिला के वफूद की सतह पर मुज़ाकरात। इंसदाद दहशतगर्दी, मनशियात, गैर कानूनी इमिग्रेशन, साइबर क्राइम की रोकथाम के लिए ताउन बढ़ाने पर तबादला ख्याल। कोस्ट गार्ड तरबियती प्रोग्राम के शोबों में इश्तराक पर बातचीत। दोनों वज़राए दाखिला के तरफ़ा ताल्लुकात पर दोनों वज़ारत दाखिला में फ़रोग़ देने पर जॉइंट वर्किंग ग्रुप के क़याम का फ़ैसला। इस मौके पर वफाकी वज़ीर दाखिला ने पाकिस्तान मलेशिया की कोस्ट गार्ड के शोबे में तजुर्बात से इस्तेफ़ादा करने की बात की। उम्मीद है आपका दौरा दोनों ममालिक के माबैन एक अहम संग मील साबित होगा। मलेशिया मुस्लिम ममालिक की तेज़ रफ्तार तरक्की के लिए मलेशिया सयाहत के लिए पाकिस्तानियों के लिए बेहतरीन ऑप्शन है। वज़ीर मुमलिकत तलाल चौधरी, वफाकी सेक्रेटरी दाखिला, DG FIA और फेडरल कॉन्स्टेबलरी नेशनल कोऑर्डिनेशन एक्टा, DG पासपोर्ट, चीफ कमिश्नर IG इस्लामाबाद और दीगर आला हुकाम भी इस मौके पर मौजूद थे। सिक्योरिटी फोर्सेस ने बलूचिस्तान खैबर पख्तूनख्वा में कार्रवाइयाँ करते हुए 49 दहशतगर्दों को हलाक कर दिया। ISPR का कहना है मुल्क के अमन और इस्तेहकाम को नुकसान पहुँचाने की कोशिश को नाकाम बनाया। ISPR के मुताबिक कार्रवाइयाँ भारतीय प्रॉक्सीज फितनल खारिज फितनल हिंदुस्तान के खात्मे के लिए जारी रहेंगी। बनू, शुमाली वज़ीरिस्तान और अक्सई खैबर अजला में मुतादिद इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किए गए। भारतीय सरपरस्ती में फितनल खारिज से ताल्लुक़ रखने वाले 12 ख्वारिज हलाक। वफाकी हुकूमत ने रावलपिंडी में फ़ौज तैनाती की मंजूरी दी। नोटिफिकेशन के मुताबिक आइन के आर्टिकल 245 के तहत रावलपिंडी में फ़ौज तैनात की जाएगी। होम डिपार्टमेंट लाहौर ने रावलपिंडी में फ़ौज तैनाती की दरख्वास्त की। 3 कंपनियां तैनात होंगी। पाक फ़ौज की ज़िला इंतज़ामिया रावलपिंडी की सिक्योरिटी में मुआवनत। पाक फ़ौज अमन अमान की सूरत हाल बरकरार रखने के लिए तैनात की जा रही है। अकायद में आज चुप ताज़िए का मरकज़ी जुलूस नश्तर पार्क से बरामद हो गया। इस मौके पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात। चुप ताज़िए का जुलूस नश्तर पार्क से बरामद हुआ, जो रिवायती रास्तों से होता हुआ हुसैनी ईरानी खारदर पर अख्ताम पजीर हुआ। इस मौके पर कराची ट्रैफिक पुलिस की मुतबादिल इंतजाम किए। जुलूस का मरकजी रूट नश्तर पार्क, एमजना रोड, तिब्बत चौक, ब्रेटी स्ट्रीट, सदर दवाखाना, बोल्टन मार्केट, बम्बई बाजार से गुजरेगा। जुलूस बम्बई बाजार से नवाब मोहम्मद खान रोड के जरिए हुसैनी ईरानिया में अम्बारका पहुंचेगा। जुलूस की गुजरगाहों पर पुलिस रेंजर्स के जवान तैनात करके सड़कें आम ट्रैफिक के लिए बंद। और नाजमाबाद से आने वाले अफराद लियाकत चौक से नश्तर रोड गार्डन की जानिब जा सकते हैं। लियाकताबाद से आने वाले अफराद लियाकत चौक से सोसाइटी चौक और फिर सेंट्रल जेल मार्टन रोड की जानिब जा सकते हैं। हसन स्क्वायर से TP चौक जाने वाले अफराद कश्मीर रोड, सोसाइटी रोड, शाहराह कायदीन इस्तेमाल कर सकते हैं।
امریکی ڈیموکریٹک سینیٹر کوری بوکر نے کہا ہے کہ امریکہ کا بموں کی نہیں سفارتکاری کی ضرورت ہے، ڈائیلاگ ہونا چاہیے، جنگ نہیں۔ دنیا کو ایسے لیڈرز کی ضرورت ہے جو خلیج پیدا نہ کریں، پل کا کردار ادا کریں۔ پاکستان اس پوزیشن میں ہے کہ پورے مشرق وسطیٰ میں امن لانے میں کردار ادا کر سکتا ہے۔ سینیٹر کوری بوکر نے کہا کہ ہر انسان کو اللہ نے پیدا کیا ہے، بلکہ فلسطینی اور ایرانی بچوں کو بھی توقیر ہونی چاہیے۔ انسانی المیہ جنم لے رہا ہو تو ہمیں خاموش نہیں رہنا چاہیے۔ امریکہ تعلقات کے حوالے سے سینیٹر بوکر نے کہا کہ امریکہ پاکستان کی دوستی قیام پاکستان کے روز سے ہی شروع ہو گئی تھی۔ حکومتی تجارتی تعلقات میں اتار چڑھاؤ ضرور آتے ہیں، دوستی کا رشتہ ہمیشہ مضبوط رہا۔ امریکہ نے جنوبی کوریا کو $125 ملین مالیت کے جدید فضائی میزائل، متعلقہ فوجی ساز و سامان فروخت کرنے کی منظوری دی۔ امریکی محکمہ خارجہ نے اس فروخت کی منظوری کا مقصد جنوبی کوریا کی فضائی دفاعی صلاحیت، علاقائی خطرات کے خلاف دفاعی تیاری مضبوط کرنا ہے۔ جنوبی کوریا نے AIM-9X سائیڈ ونڈر بلاک 103 فضائی میزائل اور 10 ٹیکٹیکل گائیڈنس یونٹس خریدنے کی درخواست کی۔ یہ میزائل جنگی طیاروں کے ذریعے دشمن کی فضائی اہداف کو نشانہ بنانے کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔ AIM-9X ایک جدید قلیل فاصلے کا ہوا سے ہوا میں مار کرنے والا میزائل ہے، جس میں بہتر رہنمائی اور تیز رفتار رد عمل اور انتہائی پھرتی سے فضائی اہداف کو نشانہ بنانے کی صلاحیت موجود۔ ایران نے امریکہ کی معاشی پابندیوں کو دہشت گردی قرار دیا۔ ایران کے وزیر خارجہ عباس اراغچی نے کہا کہ 14 سال پہلے ایران پر لگائی گئی تاریخ کی تباہ کن پابندی ناکام ہوئی۔ 8 سال پہلے ایران پر زیادہ دباؤ کی پالیسی ناکام ہوئی۔ 5 مہینے پہلے غیر مشروط ہتھیار ڈالنے کی شرط ناکامی کا شکار ہوئی۔ ایران پر معاشی سطح کا یہ کاروبار ہے، اس اقدام کا ناکام ہونا طے ہے۔ عباس اراغچی نے کہا کہ پہلے بھی دیکھ چکے ہیں، بس کردار بدل گئے ہیں۔ فوج بھلے کتنی ہی طاقتور کیوں نہ ہو، عوام بھوکے ہو تو حکومتوں کی مشکل بڑھ جاتی ہے۔ وزیر خزانہ اسکاٹ بیسنٹ نے ایران کے خلاف سخت پابندیوں کا اعلان کیا تھا۔ امریکی اقدامات ایسے ممالک میں نافذ کیے جائیں گے۔ جمعیت علماء اسلام کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کی رہائش گاہ پر اپوزیشن اتحاد کا پہلا اہم اجلاس، جس میں سینٹ اور قومی اسمبلی میں مشترکہ اپوزیشن اتحاد کے قیام کا اعلان کیا۔ اسلام آباد میں سربراہ JUIFA مولانا فضل الرحمان کی قیام گاہ پر اپوزیشن رہنماؤں کے اجلاس میں اپوزیشن لیڈر محمود اچکزئی، علامہ راجہ ناصر عباس اسد قیصر، جنید اکبر، سلمان اکرم راجہ شریک ہوئے۔ اجلاس میں مولانا عبدالغفور حیدری، کامران مرتضیٰ، مولانا عبدالواسع، انجینئر ضیاء الرحمان شریک ہوئے۔ مولانا فضل الرحمان نے اپوزیشن رہنماؤں کے اجلاس کے بعد میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ وزیر اعظم کہتے ہیں آئیے بات کریں، تالی 2 ہاتھوں سے بجتی ہے، ایک ہاتھ سے قوم کو تھپڑ مارا جا رہا ہے، ہر شخص اپنے آپ کو غیر محفوظ سمجھتا ہے، حکومت صرف تسلیاں دیتی ہے۔ ANF کا ملک بھر میں منشیات اسمگلنگ کے خلاف کریک ڈاؤن، مختلف کارروائیوں میں 7 ملزمان گرفتار، 3 کروڑ 83 لاکھ روپے سے زائد منشیات برآمد۔ نارکوٹکس فورس کے مطابق مجموعی طور پر 174 کلو گرام سے زائد منشیات تحویل میں لے لی گئی۔ ANF کی جانب سے منشیات اسمگلنگ کے خلاف ملک کے مختلف شہروں میں کارروائیاں۔ فیصل آباد کے کوریئر آفس میں بحرین جانے والے پارسل سے کپڑوں میں چھپائی گئی 228 گرام آئس برآمد، 125 کلو گرام سے زیادہ آئس برآمد کر کے ملزمان کو گرفتار کر دیا۔ اسلام آباد موٹر وے ٹول پلازا کے قریب گاڑی سے 16.8 کلو گرام چرس برآمد۔ لاہور میں GT روڈ ہاؤسنگ سوسائٹی کے قریب رکشے گھر سے مجموعی طور پر 10.8 کلو گرام چرس برآمد۔ ملزم گرفتار۔ کراچی کے ناردرن بائی پاس کے قریب جھاڑیوں سے 12 کلو گرام چرس برآمد۔ ANF کے مطابق تمام کارروائیوں میں گرفتار ملزمان کے خلاف انسداد منشیات ایکٹ 1997 کے تحت مقدمات درج کر لیے گئے۔ راولپنڈی میں شوہر نے ملازم اور والد کے ساتھ مل کر بیوی کو قتل کر دیا۔ پولیس کے مطابق خاتون کے قتل کا واقعہ تھانہ سول لائن کے علاقے لال کرتی میں پیش آیا۔ خاتون کی لاش گھر کے باہر قتل کے الزام میں مقتولہ کا شوہر اور گھریلو ملازم کو گرفتار کر لیا گیا۔ مدعی مقدمے کے مطابق لاش کے ہاتھ پیچھے سے بندھے ہوئے تھے، منہ پر کپڑا تھا۔ بہن کی سسر کی کال آئی، گھر پہنچا تو بہن کی لاش باتھ روم میں پڑی تھی۔ ملزمان نے قتل کو خودکشی کا رنگ دینے کی کوشش کی۔ مقتولہ کے بھائی کا کہنا ہے کہ بہن کا شوہر پہلے بھی ہماری بہن کو اذیتیں دیتا رہا۔ ملزم کے خاتون کے ساتھ دوسری شادی تھی، پہلی بیوی طلاق لے چکی تھی۔ اس حوالے سے پولیس کا کہنا ہے مقتولہ ہنا کا پوسٹ مارٹم کیا گیا، رپورٹ کا انتظار ہے۔ موقع سے تمام شواہد اکٹھے کر لیے، واقعے کی ہر پہلو سے تفتیش جاری ہے۔ اوگرا نے پیٹرول اور ڈیزل کی قیمت میں اضافہ کرتے ہوئے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ پیٹرول کی قیمت میں ₹3.81 فی لیٹر اضافہ، نئی قیمت ₹341.59، ڈیزل کی قیمت ₹3.59 فی لیٹر اضافہ، ڈیزل کی نئی قیمت ₹367.29 فی لیٹر مقرر۔ پیٹرولیم مصنوعات کی نئی قیمتیں 24 اگست تک برقرار رہیں گی۔ پاکستان ویمن فٹ بال ٹیم کی پلیئر مریم محمود کا نام برطانوی کلب ریکسم AFC کے آنر بورڈ پر شامل کر لیا گیا۔ پاکستان کی نمائندگی کرنے پر ریکسم FC نے مریم محمود کو انٹرنیشنل آنرز بورڈ پر اعزاز دیا۔ مریم محمود ریکسم FC ویمنز کے انٹرنیشنل آنر بورڈ پر کلب کے آنر بورڈ پر پاکستان مینز ٹیم کے عمر نواز کا نام بھی شامل ہے۔ مریم محمود کا کہنا ہے انٹرنیشنل
इंटरनेशनल ऑनर स्पोर्ट पर नाम देकर फख्र महसूस हुआ। पाकिस्तान की इंटरनेशनल नुमाइंदगी का नाकाबिल यकीन है। इंटरनेशनल ऑनर बोर्ड पर क्लब के लेजेंड्स के नाम देखना गैर यकीनी लगा। मरियम महमूद का कहना है कि पाकिस्तान की नुमाइंदगी पर जज्बात से बयान करने से अल्फाज नहीं। पाकिस्तान के लिए डेब्यू और फैंस की भरपूर हिमायत नाकाबिल यकीन। कराची में मौसम ने एक बार फिर करवट ली। शहर पर बादलों का राज, समंदरी हवाएं, दर्जा हरारत 27 से 28 डिग्री के दरमियान, ज्यादा से ज्यादा 31 डिग्री रहने का इम्कान। महकमे मौसमियात के मुताबिक मुख्तलिफ इलाकों में हल्की फुहार और बूंदाबांदी मुतवक्के है। इन दिनों कराची का मौसम जुज़वी अबरालूद और खुशगवार रहने की पेशगोई। तफसीलात जानते हैं सहर खान की इस रिपोर्ट में। शहर कायद के बासियों के लिए बड़ी खबर, कराची की शदीद तपिश और हब्स का जोर टूट गया है। बादलों के अचानक डेरे डालने से मौसम की सूरत हाल यकसर तब्दील हो चुकी है और समंदरी हवाओं ने शहर का रुख कर लिया है। आज सुबह शहर का कम से कम दर्जे हरारत 27 से 28 डिग्री रिकॉर्ड किया गया, जबकि ज्यादा से ज्यादा पारा 31 डिग्री तक जाने का इम्कान है। हवा में नमी का तनासुब 78% तक पहुँच चुका है, जिसके बायस मौसम इंतहाई खुशगवार और हवादार हो गया है। समंदरी हवाएं 20 से 31 किलोमीटर फी घंटे की तेज रफ्तार से चल रही हैं। महकमा मौसमियात की अहम पेशगोई के मुताबिक कराची के मुख्तलिफ इलाकों में हल्की फुहार और बूंदाबांदी का कवी इम्कान है, जिससे गर्मी का एहसास मुकम्मल तौर पर खत्म हो जाएगा। शहरियों के लिए अच्छी खबर ये है कि इतवार और पीर को भी ये खुशगवार सिलसिला बरकरार रहेगा और आइंदा दिनों में भी मौसम जुज़वी अबर आलूद रहने की तवक्का है। कैमरा टीम के साथ सहर खान, NTN न्यूज़, कराची।